नाज़रीन, इस वक्त मैं बाजौड़ खार में मौजूद हूँ। हम बाजौड़ की हालत आपको दिखाना चाहते हैं। यहाँ पर एक अमन का मॉडल डेवलप हो रहा है जो बड़ा अहम है। दो प्रोग्राम हम आपको दिखाएंगे, लेकिन आगाज़ करते हैं बाजौड़ के ऊपर फोकस का उस इंटरव्यू के साथ जो मैंने पेशावर के अंदर IGFC जनरल तारिक खान के साथ किया। उन्होंने वजाहत की कि बाजौड़ के अंदर जो इनिशिएटिव लिया गया है वो है क्या, इसके पीछे जो अस्करी कामयाबी है वो अस्करी कामयाबी किस किस्म की है। यहाँ पर जो मिलिटेंसी का गढ़ गर्दाना जाता था, सेंटर ऑफ ग्रेविटी जाना जाता था, यहाँ पर जो अस्करियत पसंदों की कमर तोड़ी गई है और उनके साथ जो निगोशिएशंस हो रहे हैं उनके अक़वाम के ज़रिए वो किस किस्म के हैं। देखते हैं इंटरव्यू के अंदर IGFC का कहना क्या है, और जिससे हमें पता चलता है कि बाजौड़ के अंदर हालात मुकम्मल तौर पर तब्दील होने को हैं। कहते हैं कि there's a many a slip between the cup and the lip, लेकिन फिर भी उम्मीद बड़ी कवी है कि अगर ये मामलात चलते रहे तो शायद बाजौड़ फाटा के अंदर वो पहली एजेंसी होगी जहाँ पर उस किस्म का अमन कायम हो जिसकी ज़रूरत है। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया और इशू भी बड़ा अहम है। पहले तो बुनियादी हकायक के बारे में अगर हम बात कर लें, बाजौड़ में हुआ क्या है इस वक्त? जब पीस की बात हो रही है तो बाजौड़ में हुआ क्या है? देखिए, मैं आपको बाजौड़ के हवाले से पीछे कुछ ले जाता हूँ ताकि आप उसका बैकड्रॉप जो हुआ था, क्या हुआ था बाजौड़ में। बाजौड़ में अगस्त में पिछले साल कारी ज़िया उर रहमान ने तकरीबन एक इंडिपेंडेंट स्टेट डिक्लेयर करके और फ्रंटियर कोर के जितने पोस्ट हैं उन पर हमला कर दिया, जिसमें काफ़ी कैजुअल्टीज भी हुई और लोएसम के अंदर उन्होंने इंटरैक्ट कर लिया था फ्रंटियर कोर के लोगों को। जो हालात वहां पर पैदा हुए थे उसकी वजह से एक ऑपरेशन लॉन्च हुआ था 8 सितंबर 2008 में। वो ऑपरेशन तोरगुंडाई से शुरू हुआ, खार तक लिंकअप हुआ, उसके बाद तंग खता और लोएसम से मोहम्मद घाट और मोहम्मद के साथ लिंकअप करके वो तकरीबन तमाम वैलीज हमने साफ कर दी, सवाए दो। एक मामून की वैली थी और एक चारमांग की वैली थी। अब उस वक्त भी पूछा गया था कि ये ऑपरेशन कब तक चलेगा, तो हमने कुछ तकरीबन टाइम फ्रेम दिया था विद इन दिसंबर, अर्ली दिसंबर, लेट नवंबर, इस तरीके से कुछ हमने टाइम फ्रेम्स वगैरह दिए हुए थे। लेकिन ईस्टर्न बॉर्डर की वजह से और अनप्रेसिडेंटेड बैड वेदर, ये दोनों चीज़ों को जब आप मिलाएं, एक सॉर्टी में आना है नहीं आना, वो आपका एक दिन डिले तो वो लगता है डिले हुआ है, लेकिन वो एक दिन की वजह से एक हफ्ता हो जाता है डिले, इसलिए वो सॉर्टी कहीं और चली जाती है, लिहाजा वो थोड़ा सा डिले हुआ ऑपरेशन, हमने इसको ऑन होल्ड रखा। अब एक हफ्ता पहले हमने फिर से शुरू किया ऑपरेशन उन्हीं ट्रूप्स के साथ, कोई एडिशनल फोर्सेस इसमें नहीं आई हैं और मामून वैली को हमने क्लियर करना शुरू किया था। अभी इससे पहले मुज़ाकरात भी थोड़े बहुत हुए थे कि जी अगर तो यहाँ पर वेपन्स वगैरह आप आर्म्स ले डाउन करना चाहते हैं, ये मौलवी फ़कीर मोहम्मद और ये शीना परवेज वगैरह अगर करना चाहते हैं तो ठीक है, वी कैन कॉम्प्रोमाइज इस स्पेस के अंदर हम आकर फ्रंटियर कोर के पोस्ट एस्टेब्लिश करेंगे, लेकिन वो नहीं माने। और ये ऑपरेशन जब लॉन्च हुआ अनायत किला और उमराई के इलाके में हुआ और बाईचीना के पहाड़ों पर हमने अपने लोगों को चढ़ा दिया, उनको इनसर्कल कर दिया और उस इनसर्कलमेंट की वजह से इन्होंने तकरीबन उस इलाके को छोड़कर और अपनी तरफ से यूनिलेटरल सीज फायर डिक्लेयर किया, जो कि हमने एक्सेप्ट एज सच नहीं किया और हम अपना ऑपरेशन जारी हमने रखा हुआ है और हम जा रहे हैं उस सड़क के ऊपर, कोई रेजिस्टेंस नहीं। आपने कहा कि इन्होंने खुद से सीज फायर डिक्लेयर किया, आपकी तरफ से सीज फायर नहीं है, आप अपने ऑपरेशन के अहदाफ को पूरा करने जा रहे हैं? जी, हम तो करेंगे, कंप्लीट करेंगे। तो इससे क्या मैं ये समझूं कि बुनियादी तौर पर उन्होंने सरेंडर कर दिया? यस, उन्होंने बिल्कुल, वहां पर कोई ऐसी चीज नहीं है जिसमें हमें कोई मुज़ाकरात करने की जरूरत अभी इस वक्त है। कुछ मुशरान हैं उस इलाके के, उन्होंने PA से बातचीत की और PA से रिक्वेस्ट किया था कि कुछ 4 दिन उनको दें ताकि वो यहाँ पर अपना भी कुछ वो जो थोड़ी बहुत गवर्नेंस होती है ट्राइबल सिस्टम में वो उसको कायम करें और वो करें, अपना बेशक करें, लेकिन हमने जो अपने ऑब्जेक्टिव रखे किटकोट हम जाएंगे अपने फोर्ट के साथ, हमने लिंकअप करने और हम ग्राउंड के ऊपर हरकत करेंगे। आपने बाजौड़ को
اور اس ایریا کو جہاں پہ موجود تھے سینٹر آف گریوٹی آف دی انسرجنسی آپ نے قرار دیا. جی. تو اگر یہ جو مرکز ہے اس انسرجنسی کا، اور تحریک طالبان پاکستان کا سپوکسمین بھی یہاں پر موجود ہے، فقیر محمد بھی موجود ہے، بیت اللہ مسعود کا نمبر 2 کہا جاتا ہے اس کو، تو اگر یہ لوگ سرنڈر کر رہے ہیں تو یہ تو بہت بڑی خبر ہے. جی. تو ہم یہ سمجھیں کہ آپ نے ان کی کمر توڑ دی ہے، کمانڈ سٹرکچر توڑ دیا ہے، یا ان کی طرف سے یہ ایک ٹیکٹیکل قسم کی سرنڈر ہے کہ ابھی ہم چونکہ کمزور پوزیشن میں ہیں تو ہم ہتھیار پھینکتے ہیں، ان سے نیگوشیشنز کی بات کرتے ہیں. یہ اس وقت فیس سیونگ پوزیشن میں اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. ان کا کوئی وجود نہیں ہے، ان کی کوئی کوہیسو ریزسٹنس نہیں ہے، اور نہ یہ روک سکتے ہیں ہم کو. ابھی چاہے یونیلیٹرل سیز فائر کریں چاہے نہیں کریں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. اور جہاں تک ان کا سرنڈر کا تعلق ہے، یہی ہم نے مشران کو کہا ہے، لے آئیں آپ ان کو، اگر یہ رواج ہے اس رواج کے مطابق مشران ان کو پیش کریں پی اے کے دفتر میں. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ بھاگ جائیں گے اور یہ دے ول وینش اور چھپ جائیں گے. جیسے یہ ہیں لوگ چھپ جائیں گے، بھاگ جائیں گے، افغانستان کے اندر چلے جائیں گے، بھاگ جائیں گے، چھپ جائیں گے، افغانستان کے اندر چلے جائیں گے. تو آپ کے جو آپریشن کے اہداف ہیں اس کے اندر کیا ہے؟ از اٹ ٹو ایلیمینیٹ دیم، کیپچر دیم، اسکیئر دیم اوے؟ آپ کے گولز کیا ہے اس ایریا کے اندر؟ Our goals are to bring about stability to Bajor. اس میں اتنا ہم ایک انوائرمنٹ کریٹ کر دیں جہاں پر ریٹ آف دا گورنمنٹ از اسٹیبلشڈ، اور اس میں نارمل اپرچونٹی بلڈنگ ڈیولپمنٹ شروع ہو جائے اور لوگوں کو ہم ریہیبلیٹیٹ کریں. دس از دا بیسک آبجیکٹو. اس میں اگر کوئی ریزسٹ کرتا ہے whether he requires to be eliminated or arrested, we will do it. تو آپ کا گولز بڑے کلیئر ہے. یہ پھر جو ہائپ بنی ہوئی ہے مجھے تھوڑی سی حیرانی ہو رہی ہے، کیونکہ آپ نے پہلے بھی یہ ذکر کیا تھا پریزنٹیشن کے اندر کہ یہ کوہیسو نہیں ہے، یہ ڈس آرگنائزڈ ہیں، یہ کوئی آرگنائزڈ فورس نہیں ہے. لیکن اگر ان کا ہائپ دیکھیں ان کے بارے میں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ تو بہت بڑا ایک طوفان ہے، منظم قسم کا طوفان. لیکن جس طرح آپ ان کو ڈسکرائب کر رہے ہیں it's almost as if they were easy pickings or easy target. Well, I won't say they were easy pickings, but they are basically criminals and low life. اور اس میں کوئی ایسی moral resistance نہیں ہے جو لوگ سمجھتے ہیں، کوئی ideological resistance نہیں ہے. ان کی اپنی vested interests play کر رہے ہیں، اس کے اپنے جو vested interests میں ہی کھیل رہے ہیں یہ جو گیم کھیل رہے ہیں. اس کے اندر مشکل صرف ہمارے لیے یہ ہے کہ لوگوں میں یہ مل کر اندر گھس کر یہ آئی ڈیز اور ایمبوشز اور ڈرٹی وار جس کو کہتے ہیں یہ کر رہے ہیں، اور اس میں کولیٹرل ڈیمیج کو نظر رکھتے ہوئے اور باقی چیزوں کو دیکھتے ہوئے اٹ بیکمز ڈیفیکلٹ. لیکن مجھے ایٹ لیسٹ آئی ایم کنونسڈ ہمیں پرابلم نہیں ہے. وی ول ون دس تھنگ، اور ان میں اتنی قابلیت نہیں ہے دے ٹو ریزسٹ دا فرنٹیئر کور اور دی آرم فورسز. اب نے بھی کہا کہ کرمنلز ہیں، میں پروفائل دیکھ رہا تھا جو ہمارے پاس موجود ہیں. ایک عبداللہ نامی شخص جو ایک مدرسے کا استاد تھا، پھر ایک آپ نے پرویز کا ذکر کیا جس کو ڈسکرائب کیا گیا ایز اسمگلر اور اغوا کا بے تاوان، پھر قاری ضیاء الرحمان جس کا آپ نے ذکر کیا جس نے پاکستانی افغان نیشنل اور آپ نے جرائم پیشہ اس کو ڈسکرائب کیا ہوا ہے. نعمت اللہ ہے جو کارپینٹر تھے، مولوی عمر جو ہے وہ مدرسے کا ایک اسٹوڈنٹ تھا، فقیر محمد جو ہے گن مین تھا خان کا، علی رحمان جو ہے اینڈ سو آن سو فورتھ. یہ پروفائل آپ کو کیا بتاتا ہے؟ یہ لوگ پھر آئے کہاں سے؟ پروفائل ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہ جو سسٹم ہے یہ ملیٹنسی کا، یہ سب سے پہلے جو ایگزسٹنگ آرڈر ہے اور ایگزسٹنگ لیڈرشپ اس کو کرپٹ کرتا ہے، اس کی ایبریشن میں آتا ہے، اور اس کو توڑنے کے لیے میں آپ کو ایک مثال دے دوں. یہاں پر I don't know whether I should name the town, but there is a village. اس میں کوئی ریڈی والا ہوگا، اس کو کہیں سے میسج مل جائے گا he is now a commander, local commander. اس کو ٹیلی فون مل جاتا ہے، ایک موٹر سائیکل مل جاتی ہے اور کچھ گن مین respectable families ہیں، respectable people who have 200-300 years of lineage in the area. وہ ان کے گھر پر دروازے پر کھڑکا کر وہ پوچھنا شروع ہو جائے گا کہ جی آپ نے کتنا ٹیکس دیا ہے، who is going to school and who is not going to school. اگر وہ ریزسٹ کرتے ہیں یہ گن مین بلا لیتے ہیں، that they disgrace their family، اور آہستہ آہستہ یہ لوگ لیڈر بن جاتے ہیں. And these people having become leaders, they sit in the backdrop